पीटीआई को इस्टेब्लिशमेंट ने साल हा साल तक सपोर्ट किया और फिर उसकी दुश्मन बन गई। क्यों? आखिर इस्टेब्लिशमेंट 9 मई के वाक़यात को माफ़ करने को क्यों तैयार नहीं? आज हम पीटीआई का जायज़ा पॉलिटिकल सोशियोलॉजी की ऐनक पहन कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारे पास क्या जवाबात आते हैं, और फिर आप बताइएगा कि आप इन जवाबों से इत्तफाक करते हैं या नहीं। इस वीलाग में मेरे साथ रहने की शर्त यह है कि आपको 230 वोल्ट का स्विच लगाना होगा, यूएसबी पोर्ट से काम नहीं चलेगा। हर सियासी तहरीक किसी स्टेटस को चैलेंज करती है और फिर एक नया स्टेटस को तरतीब देती है। वो कौन सा स्टेटस को था जिसे पीटीआई ने चैलेंज किया? स्टेटस को समझने के लिए एक शहर की मिसाल लेते हैं। फ़र्ज़ करें वो शहर आज खुद एक रियासत है जहाँ बहुत से लोग रहते हैं और इन लोगों की अक्सरियत रियाया है, सब्जेक्ट्स हैं। सब्जेक्ट क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जब तक ये सियासी तौर पर मुतहर्रिक नहीं है तो ये सब्जेक्ट हैं, इन्हें सियासत में कोई दिलचस्पी नहीं है। हर शहर के अंदर एक किला हुआ करता था। फ़र्ज़ कीजिए इस शहर के अंदर भी एक किला है। ये किला ताकत का मरकज़ है। ये वो जगह है जहाँ पे सियासत हो रही है। इस किले के अंदर जो लोग रहते हैं उनके दो हिस्से हैं। एक लोग वो जिनके पास बराह रास्त ताकत है। इन लोगों को कहते हैं एजेंट्स ऑफ गवर्नमेंट। और इसके अलावा वो लोग हैं जो इन एजेंट्स ऑफ गवर्नमेंट से मुसलसल राब्ते में रहते हैं और उस पर असर अंदाज होने की सलाहियत रखते हैं। इसको पॉलिटिकल सोशियोलॉजी में कहते हैं पॉलिटी। हम फ़र्ज़ करते हैं ये 2011 है। किले के अंदर कौन है, किसके पास ताकत है? सदारती महल में आसिफ अली जरदारी बैठे हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मालिक हैं। वज़ारत उज़्मा पर यूसुफ रज़ा गिलानी हैं जिन्हें आसिफ अली जरदारी ने वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पर बिठाया है। पार्लियामेंट में भी पीपल्स पार्टी अक्सरियत है। उसके अलावा दूसरी बड़ी पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी हैं जिनके लाखों जानिसार हैं। तहरीक के बाद वो वापस आए हैं और नवाज़ शरीफ के साथ मिलकर खेल रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मकबूलियत मुसलसल कम हो रही है उस वक्त से जब बेनज़ीर शहीद हुई और आसिफ अली जरदारी पीपल्स पार्टी के सरबराह बने। लेकिन सबसे ताकतवर शख्सियत परवेज़ क़यानी है जो पाकिस्तान की बर्री फ़ौज के सरबराह हैं, और उनके साथ बहुत ही ताकतवर शख्सियत आईएसआई के सरबराह अहमद शुजा पाशा हैं। अगर हम पॉलिटी को देखें, यानी वो लोग जिन्हें इन सब तक मुसलसल रसाई हासिल है और जो इन पर असरअंदाज होने की सलाहियत रखते हैं, तो उसमें सबसे बड़ी क़ुव्वत मुस्लिम लीग नवाज़ है जो अपोजिशन की बड़ी पार्टी है, जिसके सरबराह नवाज़ शरीफ हैं जो अपोजिशन लीडर भी है, और मुस्लिम लीग नवाज़ पंजाब में हुकूमत भी कर रही है। अब हम अवाम में वापस चलते हैं और देखते हैं कि इन सिस्टम्स को, स्टेटस को तहरीकों के ज़रिए से चैलेंज कैसे मिलता है। स्टेटस को चैलेंज उस वक्त आता है जब अवाम में से, यानी किले के बाहर से कोई चैलेंजर उभरता है जो किले के अंदर का हिस्सा नहीं होता। ना वो एजेंट ऑफ गवर्नमेंट होता है, ना वो पॉलिटी का हिस्सा होता है, या कम अज़ कम वो तासुर यही देता है कि वो इन दोनों का हिस्सा नहीं है, और वो अवाम को मोबिलाइज़ करता है। तो हम देखते हैं कि किले से बाहर अवाम में पीटीआई एक चैलेंजर के तौर पर उभर रही है। पीटीआई एक जमात के तौर पर 1996 से मौजूद है, लेकिन उसे मकबूलियत नहीं मिली। उसने सिर्फ एक सीट 2002 में जीती थी और 2008 के इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, इसलिए वो पार्लियामान का हिस्सा भी नहीं है। जब कोई चैलेंजर उभरता है तो दो काम होते हैं। पहला काम ये होता है कि समाजी या गैर सियासी जगह सियासी हो जाती है। उसका फ़ायदा ये होता है कि एक पार्टी को हर चीज़ सिफर से नहीं बनानी पड़ती। तो पीटीआई के ज़ेर असर ये होना शुरू हो जाता है। शहरी मिडिल क्लास के ड्राइंग रूम अब सियासी हो जाते हैं। ये लोग करप्शन से, ख़ानदानी सियासत से, महंगाई से, रिश्वत से तंग हैं।
اور یہ 2 پارٹیوں کی بھی سیاست سے تنگ آ چکے ہیں جو 90 کی دہائی سے مسلسل چل رہی ہے اور جو ان کے خیال میں کچھ ڈیلیور نہیں کر رہی۔ اسی طرح عمران خان کے فلاحی نیٹ ورک اور ان کے شہرت والے نیٹ ورک وہ بھی سیاست میں بدل جاتے ہیں۔ عمران خان کے پاس ایک ایسا اخلاقی سرمایہ ہے، مورل ویلتھ ہے کم از کم لوگوں کے خیال میں، جو دوسرے سیاسی رہنماؤں کے پاس نہیں ہے۔ اسی طرح نوجوانوں کے، یونیورسٹیوں کے، کالجوں کے اور دوسرے نیٹ ورک وہ بھی سیاسی طور پر متحرک ہو جاتے ہیں۔ اور آخر میں سب سے اہم بات کہ ڈیجیٹل نیٹ ورکس وجود میں آ رہے ہیں۔ وہ لوگ جو ایک دوسرے سے نہیں ملے وہ بھی ایک نیٹ ورک کی شکل اختیار کر چکے ہیں، اور یہ نیٹ ورکس بھی سیاسی ہو رہے ہیں اور پی ٹی آئی کے ساتھ جڑ رہے ہیں۔ اور ان نیٹ ورکس کی وجہ سے پی ٹی آئی کے پاس ایک ایسی طاقت آ گئی ہے جو پرانے سیاسی طریقہ کار میں ممکن ہی نہیں تھا کہ اس کو حاصل ہوتی۔ تو یہ سوشل اپروپریشن کا پروسیس ہے کہ سماجی نیٹ ورکس سیاسی ہو رہے ہیں۔ یہ اکثر تحریکوں میں ہوتا ہے، لیکن یہاں پر اس کا ایک دوسرا پہلو بھی ہے، اور وہ پہلو یہ ہے کہ بہت سے لوگ خود پی ٹی آئی کو اپنا رہے ہیں، یعنی یہاں پہ پی ٹی آئی کی اپروپریشن ہو رہی ہے۔ لوگ اپنے آپ کو ایکسپریس کرنے کے لیے، اپنے گریونسز کو، اپنے جذبات کو، اپنے ایسپریشنز کو ایکسپریس کرنے کے لیے پی ٹی آئی سے جڑ رہے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس سے پہلے انہیں اپنے آپ کو ایکسپریس کرنے کے لیے کوئی پلیٹ فارم میسر نہیں تھا۔ گیلپ پاکستان کے اعجاز شفیع گیلانی صاحب نے اپنی کتاب میں اسے یوں بتایا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت ابھری تھی جب نیو پوا، یعنی ایسے لوگ جو نئے نئے غریب ہوئے تھے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے 60 کی دہائی میں میکنائزیشن ہوئی تھی، ٹریکٹر آئے تھے، ٹیوب ویل آئے تھے، ان سب کے آنے کی وجہ سے دیہی سماج کے بہت سے لوگ غریب ہو گئے تھے اور انہوں نے شہروں کا رخ کیا تھا، اور وہ پولیٹیسائز ہو گئے تھے اور انہوں نے پیپلز پارٹی کو اپنا پلیٹ فارم بنایا تھا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف وہی پیپلز پارٹی تھے، یہاں ہم کور کی بات کر رہے ہیں، معاشرے کے دوسرے سیکشن بھی ان سے جڑے ہوئے تھے۔ اعجاز شفیع گیلانی یہ کہتے ہیں اسی طرح سے پی ٹی آئی کی تحریک اس وقت ابھری جب پاکستان میں ایک بہت بڑی کلاس نیولی ایجوکیٹڈ کی پیدا ہوئی، یعنی ایسے لوگ جو بہت بڑی تعداد میں تھے اور جنہوں نے تعلیم حاصل کی اور اعلیٰ تعلیم حاصل کی۔ یعنی ہم جس چیز کو مڈل کلاس کہہ رہے ہیں اس کو نیولی ایجوکیٹڈ کہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اسے خالی مڈل کلاس سے نہیں جوڑا جا سکتا۔ لیکن اس میں میرا اضافہ یہ ہے کہ یہ اپروپریشن صرف مڈل کلاس یا نیولی ایجوکیٹڈ کی نہیں تھی، بلکہ اس میں آپ ان علاقوں کو بھی شامل کریں، ان جغرافیکل علاقوں کو جو اپنے آپ کو سیاسی طور پر محروم سمجھ رہے تھے۔ اور ان علاقوں میں کون شامل ہے؟ پختونخوا، جنوبی پنجاب اور کراچی، اور انہوں نے بھی یہ محسوس کیا کہ اب پی ٹی آئی ان کو زبان دے سکتی ہے۔ اب ہم تحریک کے ایک اور بہت اہم پہلو کی طرف آتے ہیں، اس کو پولیٹیکل سوشیالوجی میں کہتے ہیں سرٹیفیکیشن۔ سرٹیفیکیشن کا تقریباً وہی مطلب ہے جو سہیل وڑائچ صاحب جس کو کہتے ہیں قبولیت۔ پی ٹی آئی کو کئی ذرائع سے قبولیت ملی، مثال کے طور پر میڈیا نے اسے تسلیم کیا اور اہمیت دینا شروع کی۔ 2011 کے جلسے کو میڈیا نے بہت زیادہ کوریج دی، اور اس کے بعد مسلسل میڈیا نے پی ٹی آئی کو ایک اہم سیاسی ایکٹر کے طور پر، ایک تحریک کے طور پر اور ایک جماعت کے طور پر تسلیم کر لیا۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کو الیکٹیبلز کی طرف سے قبولیت ملی، اور الیکٹیبلز کی ایک بڑی تعداد پی ٹی آئی میں شامل ہو گئی۔ الیکٹیبلز کے شامل ہونے کی وجہ سے ووٹرز میں یہ تاثر بنا کہ پی ٹی آئی خود ایک الیکٹیبل پارٹی ہے جو حکومت میں آنے کا چانس رکھتی ہے، اور ان سب کی وجہ سے پی ٹی آئی کو 2013 میں بہت زبردست ووٹ ملے، پارلیمنٹ میں بہت اچھی جگہ ملی اور پختونخوا میں حکومت ملی۔ ایسی تحریکوں کا ایک بہت اہم پہلو یہ ہوتا ہے کہ انہیں بعض اوقات طاقت کے قلعے کے اندر سے مدد ملنا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ ایجنٹس آف گورنمنٹ آپس میں ایک دوسرے پر اعتماد نہیں کر رہے ہوتے، ان کا آپس میں ایک دوسرے سے جھگڑا ہوتا ہے، تو ان میں سے کچھ چیلنجر کی مدد کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یعنی یہاں
सर्टिफिकेशन के साथ टॉलरेंस भी होती है। इस तहरीक की बहुत सी चीज़ें बर्दाश्त कर ली जाती हैं, उनको फैसिलिटेट भी किया जाता है कि ताकत के ऐवानों का एक हिस्सा उनके साथ लड़ने में मसरूफ़ होता है तो दूसरा हिस्सा खामोशी के साथ उनकी मदद कर रहा होता है। तो अगरचे पीटीआई बाहर थी और चैलेंजर थी, आप इसे मुकम्मल तौर पर एंटी सिस्टम पार्टी नहीं कह सकते। अगर हम ये कहें कि इसे इस्टेब्लिशमेंट ने बनाया तो ये भी दुरुस्त नहीं होगा, और अगर हम ये कहें कि ये एक मुकम्मल तौर पर आउटसाइडर चैलेंजर के तौर पर उभरी तो फिर वो बात भी दुरुस्त नहीं होगी। तो 2013 के बाद पीटीआई किले के अंदर चली गई, पॉलिटी का हिस्सा बन गई क्योंकि वो पार्लियामान का हिस्सा थी, और खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाकर वो एजेंट ऑफ गवर्नमेंट भी बन गई। लेकिन उसकी कामयाबी ये है कि उसने मुसलसल इस बात का तासुर दिया कि वो ना तो पॉलिटी का हिस्सा है, ना वो एजेंट ऑफ गवर्नमेंट है, बल्कि आउटसाइडर चैलेंजर है। और इसमें उसे मुसलसल मदद मिली इस्टेब्लिशमेंट की और जुडिशरी की, जिसकी वजह से वो ताकतवर से ताकतवर होती गई। 2018 के बाद पीटीआई ने मरकज़ में भी हुकूमत बना ली, पंजाब में भी हुकूमत बना ली, खैबर पख्तूनख्वा में भी हुकूमत बना ली, और गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में भी हुकूमत बना ली। यानी वो मुकम्मल तौर पर एक एजेंट ऑफ गवर्नमेंट बन गई। 3 साल और 235 दिन हुकूमत करने के बाद 10 अप्रैल 2022 को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के ज़रिए इमरान खान को हुकूमत से निकाला गया। इमरान खान अब वज़ीर आज़म नहीं रहे, लेकिन किले के अंदर क्या हो रहा है, अभी तक पीटीआई बड़ी एजेंट ऑफ गवर्नमेंट है, क्योंकि मरकज़ के अलावा जहाँ जहाँ वो हुकूमत कर रही थी वो मौजूद है। वो पंजाब में हुकूमत कर रही है, वो खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत कर रही है, वो गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत कर रही है, वो कश्मीर में हुकूमत कर रही है। उसके अलावा पॉलिटी के तौर पर वो सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी के तौर पर मौजूद है। लेकिन अब इमरान खान क्या करते हैं, ये बात बहुत बहुत अहम है, क्योंकि जब किले के आप अंदर आ जाते हैं तो फिर आप मुख्तलिफ़ तरह से सियासत करते हैं। फिर आप उस तरह के चैलेंजर नहीं रहते जिस तरह के चैलेंजर आप उस वक्त थे जब आप किले से मुकम्मल तौर पर बाहर थे। लेकिन इमरान खान उसी तर्ज सियासत, ट्रांसग्रेसिव पॉलिटिक्स की तरफ दोबारा लौट गए, या यूँ समझिए कि मुकम्मल तौर पर उन्होंने तहरीक से अपने आप को एक पार्टी बनाया ही नहीं था, और वो उसी मोड में थे। और उस मोड में वापस आने के बाद उन्होंने दूसरे एजेंट्स ऑफ गवर्नमेंट्स को बहुत ही सख्त तौर पर अटैक करना शुरू कर दिया, और पूरा किला उनके अटैक की जद में आ। वो एजेंट्स ऑफ गवर्नमेंट जो उनको सपोर्ट कर रहे थे, जिनकी मदद से वो हुकूमत में आए थे, मैं इस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहा हूँ, उन पर उनका अटैक सबसे ज़्यादा शदीद था। ये मामला चलता गया, आपको वाक़यात मालूम है, और फिर 9 मई आया जब उस तरह का एहतजाज किया गया जिस तरह का एहतजाज किसी तौर पर भी वो जमात नहीं करती, नहीं कर सकती, कि जो पॉलिटी का हिस्सा हो, एजेंट ऑफ गवर्नमेंट को छोड़िए, जो सिर्फ पॉलिटी का हिस्सा हो, निज़ाम का हिस्सा हो, इस तरह का एहतजाज नहीं करती। इस तरह का एहतजाज सिर्फ वो तंजीमें, वो तहरीकें करते हैं जो मुकम्मल तौर पर निज़ाम को उल्टा कर उस पर कब्ज़ा करना चाहती हो, जिसको इनकलाब कहते हैं। यानी सियासी जमात के तौर पर उन्होंने एक मुकम्मल इनकलाबी तौर पर काम किया। तो ये वो बहुत बड़ा चैलेंज था। इस तरह का चैलेंज था सिस्टम को, रियासत को, जिस तरह का चैलेंज उनको पहले नहीं मिला था। अब इसके नतीजे में क्या होता है? इसके नतीजे में सर्टिफिकेशन का उलट होता है, जिसको कहते हैं डी सर्टिफिकेशन। यानी वो हल्के, वो इदारे, वो अफराद जो सर्टिफाई करते हैं, सर्टिफिकेशन करते हैं, कबूलियत देते हैं, वही नाकबूलियत दे देते हैं कि ये तहरीक, ये जमात, ये फ़र्द इस काबिल नहीं है कि ये किले के अंदर मौजूद हो, क्योंकि ये किले पर बाहर से हमला आवर। ये वो चीज़ है जो 9 मई को हुई, और ये वो रिएक्शन है जो आया कि सबसे पहले इस्टेब्लिशमेंट ने डी सर्टिफिकेशन की, और उन्होंने मुतालबा किया कि अगर पीटीआई 9 मई की माफ़ी मांगेगी
تو وہ سرٹیفکیشن اس کو دوبارہ مل سکتی ہے، ورنہ اس کی ڈی سرٹیفکیشن ہوگی۔ اس کے بعد ہم نے وہی کام میڈیا میں دیکھا، وہی کام ہم نے عدالتوں میں دیکھا کہ سرٹیفائی کرنے والے ادارے، قبولیت کرنے والے اداروں نے انہیں مکمل طور پر نامقبولیت دے دی۔ اس وقت کیا سچویشن ہے؟ میری رائے میں اس وقت پی ٹی آئی کے ایک حصے کو سرٹیفکیشن، ایک حصے کو نان سرٹیفکیشن حاصل ہے۔ جس حصے کو یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ مکمل طور پر انقلابی ہے، 9 مئی میں شامل تھا، ان کو ڈی سرٹیفائی کر دیا گیا ہے۔ اور اس پارٹ کو جس کے بارے میں یہ خیال ہے کہ یہ سسٹم کو، نظام کے مطابق کھیلنے کے لیے تیار ہے، ان کو سرٹیفکیشن حاصل۔ لیکن پی ٹی آئی کے لیے بہت مشکل ہے کہ ان دونوں کو آپس میں ملا ہے، کیونکہ اصل طاقت عمران خان کے پاس ہے اور خود عمران خان کو ڈی سرٹیفائی کر دیا گیا ہے۔ اب سب سے بڑی غلطی پی ٹی آئی کی کیا ہے کہ پی ٹی آئی بار بار ٹرانسگریسو پالیٹکس کر رہی ہے۔ وہ پالیٹکس کر رہی ہے جو باہر سے کی جاتی ہے، جس کے نتیجے میں ڈی سرٹیفکیشن ہوتی ہے، جو صرف تحریک کے طور پر آپ کر سکتے ہیں، اور اس میں بہت سے تحریکی ایلیمنٹس آپ تب کر سکتے ہیں جب آپ نظام کا حصہ بننا ہی نہیں چاہتے، آپ نظام کو مکمل طور پر الٹانا چاہتے ہیں۔ تو کیا پی ٹی آئی اس خلا کو پر کر سکتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ جب تک پی ٹی آئی ٹرانسگریسو پالیٹکس، یعنی وہ طریقے احتجاج کے جو اس کو پہلے سوٹ کرتے تھے اور اب سوٹ نہیں کرتے، ان کو چھوڑ کر واضح طور پر سسٹم کا حصہ نہیں بنتی، تو یہ ممکن نہیں ہوگا کہ اسے سسٹم کے ذریعے سے ریلیف ملے۔ ہاں، اگر وہ سمجھتی ہے کہ وہ باہر سے دوبارہ ایک تحریک کے طور پہ پورے نظام کو الٹا سکتی ہے اور ریاست پر قبضہ کر سکتی ہے، تو پھر تو بات ٹھیک ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟